बागे जिना तस्वीर देखो, भोपाल देखो, कश्मीर देखो। हिंदुस्तान एक अजीम मुल्क है और इसकी अजमत के चर्चे सारी दुनिया में है। ये मुल्क कदीम तहजीब व सकाफत के साथ साथ जदीद तरक्कियों के लिए भी जाना जाता है। किसी भी मुल्क की तरक्की का पैमाना वहां की तमद्दुनी और शहरी जिंदगी होती है, जो उसे दुनिया से मुख्तलिफ और अलग बनाती है। और उस तमद्दुनी जिंदगी का गहवारा होते हैं वो शहर जो अपनी मखसूस तर्ज जिंदगी और सकाफत व तहजीब के लिए जाने जाते हैं। हिंदुस्तान के सूबे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल भी एक ऐसा ही शहर है जिसकी अपनी मखसूस तारीख और तहजीब व सकाफत है। इस शहर को भी हिंदुस्तान के दीगर शहरों की तरह उरूज व जवाल के कई दौर देखने पड़े हैं। कभी ये शहर यहाँ की मकामी राजाओं के जेरे असर रहा, तो कभी मुगलों के जेरे नगीं रहा, तो कभी ये शहर बेगमों के जेरे तसल्लुत। अब आए हो तो यहाँ क्या देखने के लिए, ये शहर कब से वीरान, ये लोग कब के गए। कदीम तारीखी शवाहिद से ये पता चलता है कि इस शहर को पहले भोजपाल कहा जाता था। धार के भोज नामी राजा ने, जिनका अहद 1018 ईस्वी से लेकर 1060 ईस्वी माना जाता है, तकरीबन 25 मुरब्बा मील के रकबे में एक तालाब बनवाया था जिसके किनारे एक गांव आबाद था। उसी मुनासिबत से उस गांव का नाम भोजपाल हुआ। मौजूदा भोपाल उसी भोजपाल की तरक्की याफ्ता शक्ल है। कहावत जो भोपाल में बहुत आम लोगों की जबान पे पाई जाती है वो सुनाना चाहूंगा आपको कि तालों में भोपाल ताल, बाकी सब तलैया, और रानी में कमलापति, बाकी सब गधैया। तो ये कहावत जो है भोपाल के तालाब की बात करती है, और दूसरा रानी कमलापति जो गोंड रानी इस इलाके की थी, उसका नाम इस कहावत में आया है। ये रियासत गोंड महारानी कमलापति तक कायम रही। उसके बाद यहाँ एक अफगान सरदार दोस्त मोहम्मद खां का तसल्लुत कायम हो गया, जो मुगल फौज में एक कमांडर था। दोस्त मोहम्मद ने अपनी बेगम फतेह बेगम के नाम पर एक किला तामीर कराया। फतेहगढ़ के नाम से मशहूर हुआ। इसे भोपाल के पहले किला के तौर पर शोहरत व मकबूलियत हासिल हुई। उसने एक शहर भी तामीर कराया जो इस्लाम नगर के नाम से जाना जाता है। 1819 ईस्वी से भोपाल में बेगमात का दौर शुरू हो जाता है। ये दोस्त मोहम्मद खां की चौथी नस्ल से ताल्लुक रखती थी। कुदसिया बेगम यहाँ की मशहूर व मारूफ बेगम गुजरी हैं।
इन्होंने वहां बड़ी बड़ी तारीखी इमारतें बनवाई और मसाजिद तामीर कराया। जो मुगल फन तामीर का उम्दा नमूना तसव्वुर किया जाता है, बिन खुसूस वहां की जामा मस्जिद अपनी मिसाल आप है। इनकी साहबजादी सिकंदर बेगम ने खूबसूरत मोती मस्जिद तामीर कराई। सिकंदर बेगम की बेटी शाहजहां बेगम ने फिर वहां की रियासत की कमान संभाली। उनके अहद में वाकयतन उस शहर की तरक्की का सुनहरा दौर शुरू हुआ। उन्होंने शाहजहानाबाद शहर की तामीर की और कई आलीशान महलात बनवाए जिनमें वह खुद कयाम पजीर थीं। उनके मशहूर व मारूफ महलों में शफकत महल, सरदार मंजिल और नूर महल काबिले जिक्र है, लेकिन उन महलात में जिसे सबसे ज्यादा पसंदीदगी और हुस्न की नजर से मर्तबा हासिल है वो है ताजमहल। इसे बिला शुबा हिंदुस्तान का सबसे खूबसूरत महल कहा जा सकता है। ताजमहल में इस पूरे एरिया को जो है शीश महल कहते हैं। शाहजहां बेगम के ज़माने में जो शाम की महफिलें हुआ करती थी वो यहाँ पे सजा करती थी। उसके अलावा कई इंपॉर्टेंट मीटिंग्स जो वो करा करती थी वो इसी सहन में होती थी। और इस पूरे सहन में उन्होंने कई इंपॉर्टेंट काम किए। इस पूरे सहन में नहीं, इस 8 एकड़ के पूरे महल में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किए। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मेरे हिसाब से इस महल में हुई वो ये हुई कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को बनाने के लिए जो चंदा गया सबसे पहले वो भोपाल से गया, और इसी हॉल में सर सैयद अहमद ख़ान को उन्होंने जो है एक टर्कोइज़ महंगा टर्कोइज़ भेंट किया और कहा कि आप जाइए और इससे बिस्मिल्लाह करके काम शुरू कीजिए यूनिवर्सिटी का। और सर सैयद ने ऐसा ही किया। तो एक बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है। दूसरी ये कि यहाँ कई सारे वाइसरॉयज़ आए हैं, क्वीन विक्टोरिया के बेटे इसी हॉल में बैठ के मिल के शाहजहाँ बेगम से तोहफे एक्सचेंज करके चले गए। इस शहर को मस्जिदों और मंदिरों का शहर भी कहा जाता है। ये मंदिर जो करीब लगभग 200 वर्ष पुराना है। इस मंदिर को शाहजहां बेगम के राज में हमारे दादाजी पूजनीय बलदेव दास जी को माफ़ी में दिया था। शाहजहां बेगम उस समय से यहाँ आती रहती थी इस मंदिर में। उससे हमारे दादाजी परदादाजी जो थे उनको देखकर मतलब वो प्रसन्न हुई और उन्होंने ये भूमि उनको माफ़ी में प्रदान की। और भोपाल स्टेट के अंदर लगभग 7-8 मंदिर मतलब प्राचीन है उसी समय के हैं, जैसे कमाली का मंदिर है, गिंडोरी बगिया है, शीतल दास की बगिया है, और अपना मरगटिया महावीर है, छकोड़ी का मंदिर है। इस प्रकार लगभग 7-8 मंदिर नवाबी शासन के हैं। नवाबी शासन में शाहजहां बेगम यहाँ एक दो बार आई और उन्होंने यहाँ देख कर अपने यहाँ के हमारे दादा परदादा जो थे उनके मतलब गुण के इस प्रकार हैं, किस प्रकार ये हैं, इस प्रकार उनको देख के उन्होंने ये माफ़ी में उनको भूमि दी। साथ ही उन्होंने वहाँ कई आलीशान मंदिर भी तामीर कराए। उनके दौर में हकीकी तौर पर मजहबी रवादारी की उम्दा मिसालें देखने को मिलती हैं।
इस शहर में एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मसाजिद आबाद है। इसका फैलाव और इसकी बनावट देखते ही बनती है। मुगल तर्ज तामीर का ये मस्जिद एक उम्दा नमूना है। इसी शहर में एक ऐसी मस्जिद भी है जिसे एशिया की सबसे छोटी मस्जिद कहलाने का फख्र हासिल है, और उस मस्जिद का नाम है ढाई सीढ़ी की मस्जिद। ये भोपाल की पहली मस्जिद थी और फतेहगढ़ किले में आज भी कायम है। हाँ, तो भोपाल की एक खसूसियत, हिंदुस्तान की सैकड़ों रियासतों में भोपाल की एक खसूसियत ये रही है कि एक सिलसिले से यहाँ पर ख्वातीन हुक्मरानों का सिलसिला यहाँ पर बना। कुदसिया बेगम और सिकंदर बेगम, शाहजहाँ बेगम, सुल्तान जहाँ बेगम, ये सब एक सिलसिले से उन्होंने एक रियासत के ऊपर हुक्मरानी की। और ये एक इम्तियाज़ मेरे ख़्याल से, मुझे तो नहीं, मेरे इल्म में नहीं है कि किसी दूसरी रियासत को हासिल हो कि जहाँ पर एक सिलसिले से सिलसिलेवार ख़वातीन हुक्मरानों का दौर रहा हो। और ये भोपाल को इम्तियाज़ हासिल है इस बात का कि हिंदुस्तान में सबसे पहले वीमन एजुकेशन भोपाल रियासत में कंपलसरी हुई। यहाँ तक हुई कि उसके लिए सेंक्शन उन्होंने कर दिया कि अगर कोई जागीरदार, अगर कोई साहिब हैसियत बड़ा जागीरदार अगर अपनी बच्ची को पढ़ने नहीं भेजेगा तो उसकी जागीर में से एक गांव छीन लिया जाएगा या उसके ऊपर फ़ाइन कर दिया जाएगा। उस ज़माने में 5 रुपये, 10 रुपये, 25 रुपये फ़ाइन था कि था ये अगर आपकी बच्ची पढ़ने नहीं आई तो हम उसके ऊपर फ़ाइन करेंगे। और इसी सोच के साथ उन्होंने भोपाल में एक बहुत खूबसूरत सुल्तानिया गर्ल्स स्कूल की बुनियाद रखी और उसको शुरू किया उसमें, और बेहतरीन तरीके से वीमेन एजुकेशन यहाँ पे दी जाती थी। इस शहर को झीलों और तालाबों का शहर भी कहा जाता है। आज भी यहाँ कई बड़ी बड़ी झीलें हैं जो यहाँ की खूबसूरती और हुस्न में चार चांद लगा रही हैं। कुछ झीलें तो ऐसी हैं जो कुदरती तौर पर वजूद में आई हैं, और कुछ झीलें ऐसी हैं जिसे बदलते वक्त के साथ इंसानों ने खुद तामीर किया है। पर्दा, जरदा, नामर्दा और गर्दा यहाँ की एक मशहूर कहावत है जो जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को जाहिर करती है। पर्दा, जिसका मतलब ये है कि यहाँ की खवातीन बापर्दा रहती हैं। पर्दा की वो रिवायत आज भी न सिर्फ मुसलमानों में बल्कि वहां के दूसरे मजाहिब के मानने वाले लोगों में भी मकबूल है। जरदा से मुराद पान के साथ इस्तेमाल होने वाला वो मखसूस मसाला जिसकी अपना एक मखसूस जायका और खुशबू है। यहाँ का गुटका बहुत ही मशहूर है और यहाँ पान खाने की रिवायत काफी कदीम और आज भी मकबूल है।
گردہ سے مراد وہ گرد ہے جو یونین کاربائیڈ میں ہوئے حادثے کی وجہ سے اس کی گیس آج بھی وہاں کے آسمان کو آلودہ کیے ہوئے ہے۔ کہ یونین کاربائیڈ سے بلی ہوئی ایک بستی شاونی کہلاتی ہے، موجود ہے، وہاں پر مشاعرہ ہو رہا تھا اور اس مشاعرے میں بہت سے شاعر موجود تھے، لیکن ایک نامور شاعر کا نام لینا ضروری ہے، کہ بھوپالی بھی موجود تھے۔ تو 12 بجے جب وہ گیس ریلیز وہاں سے ہوا کے ذریعے کچھ آئی تو مشاعرہ پھر بکھر گیا اور لوگ اٹھ کے روانہ ہوئے، وہاں سے بھاگے۔ ان میں سے بہت سے لوگ متاثر ہوئے تھے اور بیشتر لوگ مر گئے بہت کچھ۔ یہ ایک زبردست شہیدی تھی۔ یہاں کی زندگی سادہ پر پرشکوہ ہے۔ یہاں کے لباس بھی اپنے مخصوص طرز کے لیے جانے جاتے ہیں۔ خواتین شلوار قمیض پہننا پسند کرتی ہیں اور ایک بڑا سا دوپٹہ جو 6 گز کا ہوتا ہے، جو ان کے حجاب کے کام بھی آتا ہے۔ یہاں کا کھان پان اپنی مخصوص شناخت کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہاں جو کھانے مقبول ہیں ان میں پوہا اور دال سیو، جسے کھارے کہتے ہیں، اور یہاں کے لونگ کے بنے کھارے کافی مشہور ہیں، اور اس کے علاوہ جلیبی بھی بہت مشہور ہے جو کھوئے سے بنتی ہے۔ کھان پان کے معاملے میں اس شہر کو ایک خاص امتیاز ہمیشہ سے ہی حاصل رہا ہے۔ یہاں کے مغلئی کھانے ساری دنیا میں مشہور ہیں۔ یہاں کی مٹھائیاں اور پکوان کی خاص لذت و شہرت ہے۔ ہمارے یہاں روٹی پہ آتے ہیں تو روٹی جو ہے ہمارے یہاں ایک رومالی روٹی ہوتی ہے اور ایک دوہری روٹی ہوتی ہے، جس میں تیل لگاتے ہیں اور چپک جاتی ہے، وہ دوہری روٹی کہلاتی ہے۔ اور پھر ہمارے یہاں قورمہ ہے، بریان ہے، بریان مطلب بریانی کا ہی ایک دوسرا نام ہے۔ اور پھر ہمارے یہاں میٹھے میں مزافر ہے اور زردہ ہے، وہ چاول ہوتے ہیں اورنج کلر کے۔ اور پھر اس کے بعد ہم شیرمال ہے، اور شیرمال قورمہ جو ہے وہ قورمہ جو ہے شیرمال سے کھاتے ہیں، اور باکر خانی ہے، وہ بھی شیرمال کا ہی دوسرا فارم ہے۔ یہاں مخصوص طرز کے سامان بھی بازاروں کی زینت بخشتے ہیں، جیسے یہاں کی خواتین کے لیے بنائے جانے والے پرس پر موتی کا کام دیکھتے ہی بنتا ہے۔ یہ شہر اردو زبان و ادب کا ہمیشہ سے ہی ایک اہم مرکز رہا ہے۔ یہاں کے حکمران اردو زبان و ادب کے دل دادہ رہے ہیں، اور ان کی کوششوں سے اس زبان کو یہاں خاصا فروغ حاصل ہوا ہے۔ ریاست کے بانی دوست محمد خان کی آمد سے قبل یہاں عام طور پر کھڑی بولی بولی جاتی تھی، لیکن جب بھوپال باضابطہ ایک ریاست کی شکل میں سامنے آیا تو یہاں جس زبان کو فروغ حاصل ہوا وہ اردو تھی۔ ایک تو یہ زبانیں جو لکھنؤ، دہلی اور حیدرآباد وغیرہ کی 3 اہم مراکز، وہاں سے لوگ آئے۔ پھر مقامی جو یہاں پہ لبو لہجہ تھا، گونڈی جو زبان بولی جاتی تھی، بندیل کھنڈی تھی اور مالوی تھی، یہ یہاں کے مقامی لوگ جو بولتے تھے۔ تو ان سب کے امتزاج سے ایک بڑی خوبصورت سا لہجہ پیدا ہوا، جیسے بھوپالی لبو لہجہ کہتے ہیں۔ اس میں کچھ دبا کے جیسے الفاظ کو بولا جاتا ہے، پیسے کو پیسے، اس قسم سے۔
تو یہ تو ابتدا اس طرح سے ہوئی بھوپالی لب و لہجے کی. خان کا یہاں پہ ہر ایک ہر شخص ایک دوسرے کو خان کہہ کے ارے خان کہہ کے مخاطب کرتا ہے, تو یہ ظاہر ہے کہ اس کی وجہ یہی نظر آتی ہے کہ چونکہ یہ پٹھانوں کی ریاست تھی. یعنی میں نے یہاں تک دیکھا ہے کہ غیر مسلم باپ اپنے بیٹے کو ارے خان ستیش کہہ کے مخاطب کر رہا ہے. اس لحاظ سے مجھے بھوپال بالکل ایسا لگتا ہے جیسے خدا نے میرا دوسرا جنم دیا ہے, اور میں جو علی گڑھ یونیورسٹی میں پڑھتا بھی تھا پڑھاتا بھی تھا, وہ لگتا تھا مجھے کہ کسی دوسرے میں دوسرے ملک میں اردو پڑھ رہا ہوں. یہاں کے حکمراں ہمیشہ سے ادب نواز اور ادب دوست رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ دور دراز علاقوں سے شعرائے کرام کو اس شہر میں آنے کی دعوت دی جاتی تھی, اور ان میں بہت سے ایسے تھے جنہوں نے ہمیشہ کے لیے اس شہر کو اپنا مسکن بنا لیا تھا. ادب کے علاوہ اردو صحافت نے بھی ارتقاء کی منازل طے کیے ہیں. بھوپال میں اردو اخبارات نے جنگ آزادی سے لے کر ملک کے اہم مسئلے پر خاص کردار ادا کیا. 1871 میں بھوپال کا پہلا اردو اخبار عمدۃ الاخبار جاری ہوا. اس کے بعد متعدد رسائل شائع ہوئے. آج بھی یہاں سے کئی اردو اخبارات بڑی کامیابی کے ساتھ شائع ہو رہے ہیں. دنیا کے اتہاس میں کہیں نہیں ملے گا اس طرح کا دراز کسی بھی صحافت میں کہیں بھی کسی پترکاریتا میں. صبح وطن نے اے ایم عرفان کا ایک کارٹون چھاپا, آپ چاہیں گے تو اس کا یہاں فوٹو بھی مل جائے گا آپ کو, اپنے یہاں اپلبدھ ہے وہ کارٹ. اس کارٹون میں کیا ہوا, ایک جب لوکل گورنمنٹ کے لیے جب چناؤ ہوئے نگر پالیکا والے, تو ایک امیدوار تو کھڑا کیا نواب کی طرف سے کھڑا ہوا, اور ایک امیدوار عوام کی طرف سے کھڑا ہوا. عوام کا امیدوار جیت گیا, نواب کا جسے سنرکشن پراپت تھا سمرتھن پراپت تھا وہ امیدوار ہار گیا. تو اے ایم عرفان نے جو کارٹون بنایا وہ ایسا بنایا کہ بہت بڑا پہلوان, بڑا ہسٹ پسٹ پہلوان, موٹا تاجا, وہ چت پڑا ہوا اور اس کی چھاتی پر سوار ہے ایک بالکل سیکیا پہلوان جیسا ویکتی, اور اس کو انہوں نے لکھا کہ عوام کا امیدوار, اور اس کو لکھا ہے جمیداروں کا امیدوار. اس کارٹون کے کارن اس کا, چونکہ اس سمے ماحول بہت عجیب طرح کا ہو گیا تھا, ایک طرف پوری پبلک مطلب میجارٹی اور ایک طرف نواب, اس کا اثر یہ ہوا کہ اس کارٹون کو بنانے والے, اخبار کو سمپادن کرنے والے, اخبار کو چھاپنے والے, اخبار کو بیچنے والے سب لوگوں کو نواب نے اٹھا کے جیل میں کر دیا. جب یہ جریا رہی تو اس پترکاریتا نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ وہ مسلمان عوام کی بات کر رہے ہیں کہ ہندو عوام کی بات کر رہی ہے. وہ یہ چاہتی تھی کہ جو نوابی حکومت ہے وہ جنتا کے ہت میں کام کرے, اور جنتا کے ہت سے وہ اس بات کو بھی جوڑتی تھی کہ بھوپال کی جنتا کے ہت میں کام کرے. اردو میں شان یہ ہے کہ جو لفظ بھی بولا جائے, یہاں تک کہ انگریزی میری کوئی تمام کتابیں دیکھ لیجئے, سارے لفظ میں نے آپ کے انگریزی کے میں نے مراد اردو نے سب چھین لیے. اب وہ اردو ہو گئی, بٹن شال, یہ پینٹ شرٹ, مائکروفون, ہر چیز اب یہ اردو ہو گئی ہے, اور ہم اس کو اتنی خوبصورتی سے بولتے ہیں, چیئر صوفہ یہ سب ہم نے اردو کو مان دیا, ٹوٹل اردو ہے. جو آدمی اس کو اردو نہ کہے اور کوئی اور اردو بتائے وہ میں ناراض وارض تو بعد میں ہوں گا, میں بتاؤں گا قانوناً اردو ادب کے قانوناً وہ جھوٹ بول رہا ہے. اردو ایک ایسی زبان ہے, اردو اور ہندی جو سنسکرت کی آخری شکل ہے, صرف ہندی جو ہندی جو شبد ہے یہ پرشین کا شبد ہے, اردو ترکی کا شبد ہے, ہم نے یہ نام لے لیے ہیں. اردو کے فروغ کے لیے مختلف ادبی انجمنوں, کتب خانوں اور اداروں کا قیام عمل میں آیا. اردو اکادمی بھوپال کا قیام بھی اسی مقصد سے ہوا تاکہ اردو زبان و ادب کو خاطر خواہ فروغ حاصل ہو سکے. یہاں کی حسین روایتوں میں ایک اہم روایت پاٹیا بازی کی بھی رہی ہے.
शाम के वक्त देर रात तक मुख्तलिफ पत्थरों के बने चबूतरे पर बैठकर अहले भोपाल आज भी दुनिया जहान की बातें करते हैं। पटियों पर बैठते थे कि सारे मसाले हल होते थे, सियासत भी होती थी, कल्चर भी होता था, तमाशा भी होता था, चार बेट भी होता था, कभी सवाल के भी प्लानिंग हुआ करते थे, मंसूबा बनते थे, ये सारे के सारे प्रोग्राम। और एक बहुत बड़ी शख्सियत जिसका नाम लेना ज़रूरी है, वो जो हमारे हिंदुस्तान के सदर भी रहे, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, वो भोपाल की देन थे, वो भी पटियों से उनकी सियासत का आगाज़ हुआ। भोपाल की मशहूर रिवायतों में चार बैत की रिवायत की भी अपनी एक ख़ास अहमियत है। आज भी शहर के लोग इसके ख़ास दिलदादा हैं और इस कदीम फन को बाकी रखने और फ़रोग देने में अपना अहम रोल अदा कर रहे हैं। ये शहर आज भी अपनी जदीद तरक्यात के लिए जाना जाता है। यहाँ कदीम के साथ साथ जदीद का उम्दा इम्तजाज देखने को मिलता है। ये शहर हिंदुस्तान के दूसरे जदीद शहरों के बिल्कुल मुकाबिल खड़ा नजर आता है। हिंदुस्तान की अजमत मेरे बच्चे कहते हैं, हिंदुस्तान की अजमत एमपी की शान शौकत, भोपाल खूबसूरत, भोपाल खूबसूरत, भोपाल खूबसूरत।